बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, अल हयात के और बी फॉर यू के जो मुतासरीन है उसका सेम सिलसिला चल रहा है। मसला ये है कि बी फॉर यू के बाद लोग अल हयात में क्यों आया और उन्होंने उधर पैसे क्यों इन्वेस्ट करवाए थे। तो वही लीडर थे, वही लीडर थे, उन्होंने दोबारा इनको क्यों फंसाया, इसके बारे में भी बात करेंगे। और अल हयात वालों के साथ जो हाथ होने वाला है, जो उनके साथ केशवार की तरह वो ड्रामाबाजी होने वाली है, उसके ऊपर भी बात करते हैं। सैफुर रहमान के बारे में जो कैंसर और उसकी मुख्तलिफ बीमारियों की बातें होती है उसके बारे में भी बात करते हैं। आपके लीडरों के बारे में भी बात करते हैं। और जो लूट मार चालू है अभी मौके पे, उसके मुताबिक भी हम आप लोगों को गाइडलाइन देंगे। अभी आप लोग देख रहे हैं कि एक वो है यानी ग्लोबल ट्रेड सर्विसेज कंपनी, जो कि केशवार्थ वाले जो बयान देते थे कि 2 करोड़ का विड्रा दिया गया, 3 करोड़ का विड्रा दिया गया और जो स्लिप थे वो शेयर किए जाते थे, वहीं उन्होंने ग्लोबल ट्रेड वालों ने शुरू किया हुआ है। 10-10 हज़ार, 5-5 हज़ार, 20-20 हज़ार के यानी लोगों को विड्रा दिया गया। तो यही वजह है कि इसी वजह से आप लोगों की नीयत खराब करके होके आप लोग इन्वेस्टमेंट करवाते हैं और फिर आपको रोना पड़ता है। और एक बात जो हम यानी बरसों से या सदियों से सुनते आए हैं कि जब तक लालची जिंदा है तो टागों का कोई यानी इम्कान नहीं है कि वो भूखे मर जाएंगे, उनका रोजी रोटी का सिलसिला चलता रहेगा। तो इन लालच को भी हमने दूर फेंकना है और अपने आपको इन लोगों से बचाना है। जैसे कि ग्लोबल ट्रेड सर्विसेज है, अल-सफा है और अल हयात वाले तो डूब गए हैं, उसका भी एक और प्लानिंग है, उसके बारे में आपको बताता हूँ। और स्मार्ट ग्रुप वाले हैं, ये लूट मार कर रहे हैं और ऐसे ही कर रहे हैं जैसे कि बिफरू कर रही थी, जैसे अल हयात कर रही थी, जैसे कि केशवार्थ कर रही थी, या और बहुत सी कंपनियां जो कर चुकी हैं। अगर नाम लेना चाहे आदमी तो बहुत ज़्यादा हो जाएगी, लेकिन इनके लीडर कौन है? वही 50-100 बांदे हैं जो कि हर कंपनी में मौजूद होते हैं और तबले के तब पर और डोल के तब पर नाचते रहते हैं और बयानात देते हैं। जैसे कि अभी जो लोग आपको बता रहे हैं कि अल-सफा जो है वो दुनिया का नंबर 1 प्लेटफार्म है, वो आपको केशवार्थ के बारे में भी बताया करते थे कि ये दुनिया का नंबर 1 प्लेटफार्म है। तो केशवार्थ का क्या बना? वही स्मार्ट ग्रुप का भी बनेगा, वही अल-सफा का भी बनेगा और वही जो ग्लोबल ट्रेड सर्विस है। तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि आपके पास अगर कोई ज़रा बार भी तरीका हो अपने पैसे वापस लेने का, चाहे फिर वो अल-सफा से हो, चाहे गोल्ड ट्रेड सर्विस हो, और ये जो क्या नाम है अपने ये स्मार्ट ग्रुप वाले, इनके तो दिन गिने जा चुके हैं, इनका टाइम अभी पूरा होने वाला है और ये भागने की कोशिश कर रही हैं। तो अगर आप जो 25-30% आपसे कटौती करके अपने पैसे लेना चाहें तो आप ले लें। और ये 25-30% कटौती क्यों करती हैं? क्योंकि वो बोनस जो होता है ना वो लीडरों ने खाया हुआ होता है। ये तो होगा एक बात कि आपने किसी भी कंपनी को पैसे नहीं देने हैं और लोगों को बचाना है। इसके लिए अगर आपको ये वीडियो आपको शेयर करनी पड़े तो शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ और इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन दबा लें ताकि आपको मालूमात टाइम पर मिलती रहे। और ये बात अल हयात वाले जो है वो आपको कल पैसे नहीं देंगे, आज पैसे नहीं देंगे। आज 30 तारीख है, उन्होंने जो बात की थी तो वो बिल्कुल गलत की थी। अभी आप लोगों को आज मालूम हो जाएगा कि वो देंगे या नहीं देंगे। लेकिन अगर आपके साथ गुलशन हयात की या किसी और पार्टी में दोबारा इन्वेस्टमेंट ट्रांसफ़र करने की या न्यू इन्वेस्टमेंट करने की बात की जाती है तो उस पर ध्यान ना दें। बाकी जो कुछ 1-2 मुख्तरमाएँ हैं, मैडम हैं और 1-2 बंदे हैं जिन्होंने व्हाट्सअप ग्रुप लगाए हुए हैं और लोगों को वो हुकूमती इदारों के पास जाने से रोकते हैं, ये आपके असल दुश्मन है और ये आपके साथ वही करने वाला है जो कि राजा रियाज और कुछ उसके दोस्तों ने बीफर वालों के साथ किया। और फिर केशवार्थ में पैसे लेके 25% थे तकरीबन, और लोगों को फिर अपनी जमा पूंजी से महरूम कर दिया। अभी ना तो उनको बीफर वाले मिलेंगे, ना जो उन्होंने वो एक्टिवेशन फीस दी थी ना उनको मिलेगी, और ना ये जो उन्होंने दोबारा केशवार्थ में लगाए ये पैसे मिलेंगे। और मैं आप लोगोों को एक और भी बताना चाहता हूँ कि लाइसेंस हासिल करना इतना मुश्किल काम नहीं है, लेकिन लाइसेंस बेसिकली जो पर्पस के लिए लिए जाता है वो लोग नहीं लेते। मुजरबा का कोई अभी पाकिस्तान में आप अगर करेंगे भी तो कुछ आपको मसाइल का सामना करना पड़ेगा। और MLM का यानी इस तरह का कोई पाकिस्तान में वो कानून नहीं है कि इस तरह की कंपनियाँ आ सकती हैं। राजा साहब की मैंने वीडियो देखी अभी कि वो जो बता रहा था कि सिक्योर इनेक्स को बंद कर दिया गया। सिक्योर इनेक्स एक ड्रामा था। सिक्योर इनेक्स का कोई वो सरो पैर नहीं थे। मिस्टर केन दुनिया में कभी भी मौजूद नहीं था या था, किसी ने देखा नहीं उसको। सिक्योर इनेक्स की कारोबार किया है, अभी तो वो लोग काम नहीं करते। अभी हमको दिखा दे कि ये कारोबार है या अभी अरबों करोड़ों रुपए कमाती है। तो ये सब एक टोपी ड्रामा था। और हमने उस टाइम आप लोगों को बताया था कि राजा रियाज जो है वो दुबई या तुर्की नहीं गया है, वो झूठ बोलता है। और फिर मैंने आप लोगों के साथ पूरा रिकॉर्ड कंप्यूटराइज शेयर किया था, वो नहीं गए थे। अभी आप लोगों को मैं सिंपल सी बात बताना चाहता हूं कि जो चेहरे हैं जो कि हम उसको अली बाबा 40 चोर बोलते हैं, ये 40-50-100 जितने भी लीडर हैं
یہ جہاں پہ بھی موجود ہو تو آپ سمجھ لیجئے گا کہ یہ جگہ فراڈ ہونے والا ہے اور آپ کو لوٹا جا رہا ہے، اور یہ پھر دوسروں کو بھی بلا لیتے ہیں اور یہ آپ کے اوپر ایسے چپٹ پڑتے ہیں جیسے کہ گدھ مردار گوشت پہ پڑتا ہے۔ بہرحال ہمارے پاس ابھی کچھ بھی اگر انفارمیشن ہو تو آپ کے ساتھ شیئر کی جائے گی، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن بار بار فون پہ رابطے کر کے اور یعنی واٹس ایپ ویڈیو موجود ہوتے ہی پھر بھی وہ بتائے کہ مجھے آپ ایکسپلین کر رہے ہیں، یہ اب نہیں چلے گا، ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، ہم نے کاروبار کو بھی ٹائم دینا ہے، ہم نے اپنے ذاتی بچوں کی زندگی میں بھی وہ کچھ ان کی مدد کرنی ہوتی ہے نا، ان کا بھی ساتھ دینا چاہیے اور ہم ان کا ساتھ لے بھی رہے ہیں۔ باقی ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ سینکڑوں لوگوں کو میں الگ الگ سمجھا سکوں۔ آپ لوگ اگر انٹرسٹڈ ہے، آپ لوگ اگر دیکھنا چاہتے ہیں، آپ لوگوں کو اگر میری آواز پسند ہے تو یہ ویڈیو آپ لوگوں کے سامنے ہے، اگر نہیں تو آپ لوگ نہ دیکھا کریں، اپنا ٹائم ویسٹ نہ کریں۔ ہاں، اور ایک اور بات ہے الرحمان کے بارے میں، کل میں نے اس کو ایک قریبی دوست کو بتایا کہ سننے میں آ رہا ہے کہ اس کو کینسر ہے، جو گروپوں میں کچھ افواہیں چل رہی ہے، یہ حقیقت ہے، اس کے بارے میں کچھ آپ فرما دیجیے گا۔ تو اس نے بتایا کہ جو افواہیں آپ کے پاس آ رہی ہے، آپ کے پاس تو کینسر کی آ رہی ہے، میرے پاس ایڈس کی اطلاع آ چکی ہے، ابھی ہے یا نہیں ہے وہ تو رب بہتر جانتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ آدمی جو ہے وہ اللہ کی گرفت میں آ چکا ہے۔ اگر اس کو کینسر یا ایڈس ہو چکا ہے تو اس کے دن گنے جا چکے ہیں، اور ہم نے حکمت لانی سے کام لینا ہوگا، اور ہم اگر چاہیں تو الحیات والوں کے ساتھ میں ملا کے اور جو ہمارے بیفریو اور کیشورد کے متاثرین ہیں، اپنے اپنے لیڈروں کے اوپر کیس بھی کروائے، گروپ بنائے، اور جو آگے کا تاریخ ہے برکو، اگر اس لیے آپ کو ممکن ہے اور آپ لوگوں کو اچھا لگے کہ ایک زبردست احتجاج ہونا چاہیے، احتجاج کا فائدہ ہے، تو میرے خیال میں مل جل کے احتجاج کرتے ہیں اور حکومت کو بتاتے ہیں کہ ہمارا مسئلہ حل کرو اور ہمیں اپنے پیسے واپس کر دو۔ باقی سیف الرحمان کے اوپر جب بھی آپ دعویداری کرتے ہیں تو اس میں USD لکھے، یعنی امریکن ڈالر لکھے، تو پھر وہ آج کے ریٹ سے آپ کو ملے گے، پاکستانی روپیہ کا ذکر نہ کریں۔ بہرحال جتنا بھی آپ لوگوں نے دیکھا، جتنا بھی آپ لوگوں نے سنا، ابھی آپ کو سمجھ آ چکا ہوگا کہ بیفریو جو تھے وہ ایک اسکیم کمپنی تھی، اور یہ جو دوسرا اس کا اپنا وہ ہے یعنی وہ بھی اسکیم ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور ابھی الحیات بھی اسکیم ہے، اس کا گلشن الحیات بھی اسکیم ہے، کیشورد بھی اسکیم تھی بیفریو کے۔ تو آپ لوگوں نے ان سے بچنا ہے، ان کو اپنے پیسے نہیں دینے ہیں، اور آپ نے ان کے اوپر اعتماد نہیں کرنا ہے، چاہے اگر آپ کے پاس ٹیکسی ہے اور کسی ایسے مرد کو آپ لے کے جاتے ہیں، ڈراپ کرتے ہیں تو اس سے پیسے لے، اگر نہ دے تو دوبارہ غلطی نہ کرے، پہلے والے کو بھول جائے، اگر دیے تو الحمدللہ، نہ دیے تو فکر کی بات نہیں ہے۔ لیکن یہ ظالم ہیں، یہ جابر ہیں، یہ آپ کے منہ سے روٹی چھیننا چاہتے ہیں، اور ان کا مین مقصد ہی یہی ہے کہ ہم لوگوں کو بھوکا مرنے پر مجبور کریں۔ دعا میں یاد رکھیے گا، آپ کا بھائی جاوید خان، اور انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو انفارمیشن دیتا رہوں گا، چاہے کچھ بھی ہو، چاہے وہ انٹرنیٹ بند کر دے، چاہے وہ کچھ اور کرے۔ اور انشاءاللہ ایک بات میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ جو لوگ نکلتے ہیں، اور ہم نے ایک کہاوت سنی تھی پہلے کہ جو یعنی وہ خواتین سوتی ہیں تو اس کی جو گائے یا بھینس ہوتی ہے نا، وہ مردہ بچہ دیتی ہیں، اور جو ساتھ والی جاگتی عورت ہے تو ان کے جو ہوتے ہیں نا زندہ وہ آ جاتے ہیں، بچے بچڑ آ جاتے ہیں۔ تو مطلب یہ ہے اس میں کہ جو وہ سوئی ہوئی عورت تھی اس کا حق بھی وہ جو دوسری عورت تھی اس نے یعنی وہ بچڑا چینج کر کے اپنے گائے یا بھینس کے ساتھ رکھ لیا اور اس کا حق مار لیا۔ تو حق مارنا جو ہے وہ مسلمان یعنی عیب ہی نہیں سمجھتے، حرام ہی نہیں سمجھتے، ورنہ یہ ایک عیب بھی ہے، حرام بھی ہے، اور آپ کا جو عزت نفس ہے اس سے مجروح ہوتا ہے۔ بہرحال ہم کسی کو ٹھیک تو نہیں کر سکتے، کم از کم اپنے آپ کو تو محفوظ کر سکتے ہیں، ہم اپنے دوستوں کو محفوظ کر سکتے ہیں۔ تو اس ویڈیو کو بھائیوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ کوئی دوبارہ کسی کے یعنی کیشورتی کے اوپر، کسی بیفریو والے کے اوپر، یا اس طرح کے جو ڈرامے سے بعض مسئلے بات ہوتے ہیں ان کا اوپر عمل نہ کریں۔ تو دیکھتے رہیے گا، اگلے ویڈیو کا انتظار کیجیے، اور ہمارے پاس جو انفارمیشن ہے ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اگر آپ لوگوں کے پاس کچھ ہے تو آپ ہمیں انباکس کر کے بتا سکتے ہیں کہ یہ غلط ہو رہا ہے، تو پھر ہم کوشش کریں گے کہ اس کے خلاف آواز اٹھائے۔ دعا میں یاد رکھیے، بہت شکریہ۔